अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे प्यारे दोस्तों, एक मर्तबा हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने अल्लाह ताला से 3 सवाल किए, जिनमें पहला सवाल यह था कि आपका चेहरा मुबारक किधर है। दूसरा सवाल यह था कि वो अल्लाह, क्या आप भी कभी सोते हैं? तो आप कब और किस वक्त सोते हैं? तीसरा सवाल यह था कि आपने इतनी सारी मखलूकात को क्यों पैदा किया। तो दोस्तों, इन तीनों सवालों का जवाब अल्लाह ताला ने हजरत मूसा अलैहिस्सलाम को क्या दिया, वो हम आपको आज की इस वीडियो में बताने वाले हैं, जिसको सुनकर आप लोगों का दिल भी खुश हो जाएगा। तो प्यारे दोस्तों, आज की इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें। तो चलिए शुरू करते हैं। प्यारे दोस्तों, अल्लाह वो है जिसने इस पूरी दुनिया को बनाया। यह चांद, सितारे, सूरज, आसमान सब कुछ बनाया है। ये सब चीज तो अल्लाह ने बगैर किसी साजो सामान के बनाया है। यानी कि अगर किसी को पेंसिल बनानी होती है तो उसके लिए लकड़ी लगेगी, लकड़ी की जरूरत पड़ेगी, लेकिन अल्लाह ने सिर्फ हुक्म दिया और सारी चीजें खुद ब खुद बन गईं। फिर इस दुनिया में इंसानों को पैदा किया, इंसानों को अपनी इबादत के लिए बनाया गया और दुनिया की सारी चीजें इंसानों के लिए बनाई गईं, जैसे कि हवा, पानी, पेड़ पौधे और जानवर सब कुछ बनाए गए। दोस्तों, हर काम अल्लाह के हुक्म से होता है, जैसे कि हवा का चलना, बारिश का होना, रात और दिन का होना, यह सब काम अल्लाह के हुक्म से होता है। अल्लाह हमारे दिलों की बात को अच्छी तरह से जानता है। हम क्या करने वाले हैं, हम क्या कर चुके हैं और हमें कब क्या होगा, यह अल्लाह को बखूबी मालूम है। अल्लाह का रंग और रूप इंसानों जैसा नहीं है। दोस्तों, एक बार हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने अल्लाह ताला से अर्ज किया कि ए अल्लाह, आपका चेहरा मुबारक किधर है, ताकि मैं आपकी तरफ रुख करके आपसे बात करूं। तो यह सुनकर अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया कि ए मूसा, एक जगह पर आग रोशन करो, यानी कि आग को जलाओ। जिस तरफ उस आग की रोशनी होगी उसी तरफ मेरा रुख है। तो दोस्तों, उसके बाद हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने आग को एक जगह पर रोशन किया, यानी कि आग जलाई और देखा कि उस आग की रोशनी तो चारों तरफ है, यानी कि उसका उजाला तो हर तरफ है। तो हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने अल्लाह से अर्ज किया, या अल्लाह, इसका उजाला तो हर तरफ है। तब अल्लाह तबारक ताला ने इरशाद फरमाया और कहा, जिस तरह से इस आग की रोशनी हर तरफ है, जिस तरह से इसका उजाला चारों तरफ है, उसी तरीके से मैं भी हर तरफ हूँ, मेरी रोशनी चारों तरफ है। दोस्तों, उसके बाद हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने अपना दूसरा सवाल अल्लाह ताला से किया और कहने लगे, या अल्लाह, आप कभी सोते हैं? अगर आप सोते हैं तो किस वक्त सोते हैं? इस पर अल्लाह ने इरशाद फरमाया और जवाब दिया, आप एक प्याले में पानी भरकर लाओ और उसके बाद मेरी तरफ मुतवज्जो हो जाइए। उसके बाद हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने वैसा ही किया और एक प्याले में पानी भरकर लाए और अल्लाह की तरफ रुजू हो गए। दोस्तों, थोड़ी देर बाद अल्लाह की कुदरत से हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के हाथ से वो पानी का भरा हुआ प्याला गिर गया। तो यह देखकर हजरत मूसा अलैहिस्सलाम बहुत घबरा गए। यह देखकर अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया और कहा, जिस तरह से थोड़ी ही देर में आपके हाथ से यह प्याला गिर गया है, अगर मैं थोड़ा भी इस दुनिया की तरफ से अपना ध्यान हटा लूं, तो जिस तरह से तुम्हारे हाथ से यह प्याला गिरा है, उसी तरह से यह तमाम दुनिया तहस नहस हो जाएगी। दोस्तों, उसके बाद हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने अल्लाह ताला से अपना तीसरा सवाल किया और कहने लगे, अल्लाह, आपने इतनी सारी मखलूकात को क्यों पैदा किया, हालांकि इस मखलूक से आपको कुछ भी फायदा नहीं। तो यह सुनकर अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया और कहा, मैंने इतनी सारी मखलूकात को इसलिए पैदा किया है ताकि यह मखलूकात मेरी इबादत करें, मुझसे मग़फ़िरत की मांग करें, जायज ख्वाहिशात के लिए मुझसे दुआ करें और मैं उनकी दुआओं को कबूल करूं। दोस्तों, याद रखें, अल्लाह एक नूर है, वो हमेशा से है और हमेशा रहेगा। अल्लाह किसी से पैदा नहीं हुआ है, यानी कि वो किसी की औलाद नहीं है, वो खुद से है और ना ही अल्लाह ताला की कोई औलाद है, क्योंकि यह चीजें तो सिर्फ इंसानों और जानवरों के लिए बनाई गई हैं ताकि उसकी दुनिया चलती रहेगी। अल्लाह को कभी भूख नहीं लगती, नींद नहीं आती, वो कभी नहीं थकता है, कभी बेजार नहीं होता, क्योंकि यह सब बातें
اس نے انسانوں کے لیے بنائی ہیں، اسی لیے یہ ساری باتیں انسانوں میں ہی ہوتی ہیں۔ جو سو جائے، جو تھک جائے اور جس کو بھوک لگ جائے اور جس کی بیوی ہو، جس کی اولادیں ہوں، وہ اللہ نہیں ہو سکتا۔ دوستو، اللہ بہت رحم والا ہے، بہت معاف کرنے والا ہے، جس کی جتنی تعریف کی جائے وہ کم ہے۔ اللہ قرآن میں انسانوں کو چیلنج کرتا ہے کہ دنیا کے سارے پیڑ پودوں کو پین بنا لو اور سارے سمندروں کو سیاہی بنا لو اور دنیا کے سارے انسان مل جاؤ اور میری تعریف لکھنا چاہتے ہو تو لکھتے جاؤ، لیکن میری تعریف پوری نہیں ہو پائے گی۔ تمہاری سیاہی ختم ہو جائے گی، لکھنے والے انسان ختم ہو جائیں گے، لیکن میری تعریف پوری نہیں ہو پائے گی۔ پیارے دوستوں، اللہ تعالیٰ کہتا ہے کہ میں کیا ہوں، کیسا ہوں، اس کے بارے میں دماغ مت لگایا کرو، کیونکہ تم سوچ ہی نہیں سکتے ہو، کیونکہ تم صرف اتنا ہی سوچ سکتے ہو جتنا میں نے تم کو سمجھ دی ہے، اس کے آگے تم نہیں سوچ سکتے۔ اگر مجھ کو سمجھنا چاہتے ہو تو میری بنائی ہوئی چیزوں کو دیکھا کرو، جیسے کہ ایک مکھی کو دیکھو جس کو میں نے بنایا ہے، اس کے پنکھوں کو یعنی کہ اس کے پیروں کو دیکھو کہ اس کو میں نے کس طرح سے بنایا ہے۔ اگر تم سارے انسان مل کر بھی مکھی کے پر یعنی کہ پنکھ جیسے ہوتے ویسے کے ویسے بنانا چاہو تو تم دوسرا پر نہیں بنا سکتے۔ اگر تم ایک انار کا دانہ بنانا چاہو تو انار کا ایک دانہ نہیں بنا سکتے ہو۔ آسمان، سورج، چاند، ستاروں کو دیکھو جس کو میں نے بنائے، میں اور تم میری کون کون سی نعمتوں کو جھٹلاؤ گے۔ اسی طرح سے حضرت موسیٰ علیہ السلام نے ایک دفعہ اللہ سے سوال کیا کہ یا اللہ، جب تو ناراض ہوتا ہے تو کیا کرتا ہے؟ تو اللہ نے ارشاد فرمایا کہ اے موسیٰ، میرے ناراض ہونے کی 3 نشانیاں ہیں۔ پہلی نشانی یہ ہے کہ جب میں ناراض ہوتا ہوں تو بارش کو بے وقت کرتا ہوں، یعنی کہ جب فصل کٹنے کا وقت آتا ہے اس وقت میں بارش کرتا ہوں، اور جب کوئی فصل بوئی جاتی ہے تو میں اس وقت بارش کو روک لیتا ہوں۔ اور میرے ناراض ہونے کی دوسری نشانی یہ ہے کہ میں مال و دولت ان لوگوں کو دیتا ہوں، یعنی کہ کنجوس لوگوں کو دیتا ہوں۔ اور میرے ناراض ہونے کی تیسری نشانی یہ ہے کہ میں حکومت ظالموں اور بیوقوفوں بادشاہوں کے ہاتھ میں دے دیتا ہوں۔ تو دوستو، حضرت موسیٰ علیہ السلام نے پھر پوچھا یا اللہ، آپ کے راضی ہونے کی کیا کیا نشانیاں ہیں؟ یعنی کہ آپ خوش ہوتے ہو تو کیا کرتے ہو؟ اس پر اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا، جب میں خوش ہوتا ہوں تو میں حکومت سمجھدار اور نیک لوگوں کو دیتا ہوں، مال و دولت سچے لوگوں میں دیتا ہوں، اور بارش بھی وقت پر دیتا ہوں۔ دوستوں، جب اللہ ناراض ہوتا ہے تو پھر چاہے حکومت پر کوئی قاتل بیٹھا ہو یا مسلمان، اللہ ان کے دلوں کو عوام کے لیے سخت کر دیتا ہے۔ دوستوں، اللہ نے انسانوں کے حالات کو ان کے اعمال کے ساتھ جوڑا ہے۔ جیسے اعمال انسان کرتا ہے، اللہ اس کے ویسے ہی حالات بناتا چلا جاتا ہے۔ دوستوں، ہمیں حالات بدلنے ہیں تو ہمیں اپنے اعمال کو ٹھیک کرنا ہوگا۔ ہمارے اعمال اچھے ہوں گے تو ہمیں اللہ مل جائے گا، اور جس کو اللہ مل جاتا ہے مانا اس کو سب کچھ مل جاتا ہے۔ دوستوں، اگر آپ کو یہ ویڈیو ذرا سا بھی اچھی لگے اور آپ اسے دل سے لائک کریں، اپنے دوستوں رشتہ داروں میں ضرور شیئر کریں۔